अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम। आप ठीक हैं? सब अच्छे से हैं? देखो बेटा, आप एक काम करो, सब अपना अपना ये खोलो, ये जो है कैमरा, आपका कैमरा ऑन करो। चलो मैं आपको आज क्या दिखा रही हूँ, आप कैमरा ऑन करके रखो तो ताकि मैं आपको अच्छी तरह से समझा सकूं। आज आपको ग्रामर है। ग्रामर में मैंने आज आपके लिए लिया है कि मैं आपको आज फिर खत और दरखास्त के बारे में बताऊंगी। खत क्या होता है, दरखास्त क्या होता है। आपको खत लिखना है। खत आपको है, आपको अपने दोस्त को लिखना है। किसके बारे में? आपको अपने दोस्त को लिखना है। कामयाबी पर मुबारकबाद। कामयाबी पर मुबारकबाद आपको देना है अपने दोस्त को। तो ये खत है। खत में मैंने आपको पहले भी बताया है, ये जो खत होता है, खत में पहले उस जगह का नाम लिखा जाता है जहां से खत लिखा जाता है। मैं इस वक्त सैदा कदर में हूं, मैं आपको सैदा कदर से दिखा रही हूँ। मैं यहाँ लिखूंगी सैदा कदर। तो पहले रहनावारी, सैदा कदर कहाँ? ये रहनावारी में है। रहनावारी श्रीनगर में है। श्रीनगर यानी कि सैदा कदर रहनावारी श्रीनगर पहले लिखना है। पहली वाली लाइन में जो पहली लाइन कॉपी की होगी उसमें आपको ऐसे लिखना है, सैदा कदर रहनावारी श्रीनगर। तो जब आप ये लिखेंगे तो फिर दूसरी लाइन में आपको आना है। दूसरी लाइन में आपको डेट लिखनी है। आज 4 नवंबर 2021 ईस्वी है। 2021 ईस्वी है। 4 नवंबर 2021 ईस्वी। तो उसके बाद आप क्या लिखेंगे? आपको अपने दोस्त या सहेली को खत लिखना है। मेरी प्यारी सहेली। या अगर किसी को दोस्त को लिखना होगा तो वो लिखेंगे मेरे प्यारे दोस्त। ये एक ही सत्र में नहीं लिखना होता, जिस तरह मैंने इसे अलग अलग सत्रों में लिखा। पहली सत्र में मैंने लिखा सैदा कदर रहनावारी श्रीनगर। दूसरी सत्र में मैंने लिखा है 4 नवंबर 2021। तो तीसरी सत्र में मैंने लिखा मेरी प्यारी सहेली, मेरे प्यारे दोस्त। तो इस तरह से आपने देखा कि कैसे खत लिखा जाता। उसके बाद मुसलमान की पहचान, मुसलमान पहचाना जाता है सलाम से। तो अस्सलामु अलैकुम, ये हम दुआ करते हैं। अपने जो भी होता है उसको हम दुआ करते हैं अस्सलामु अलैकुम सलाम से। 10 सवाब हमको मिलते हैं जब अस्सलामु अलैकुम बोलते हैं। वरहमतुल्लाहि 10 सवाब, बरकातुहू 10 सवाब, 30 सवाब मिलते हैं अगर हम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बोलेंगे। अस्सलामु अलैकुम 10 सवाब, जवाब देने वाले को भी 10 सवाब, वालेकुम सलाम। तो ये है इस्लामी तरीका। अस्सलामु अलैकुम, सलाम अलैकुम वगैरह ये नहीं है, ये अस्सलामु अलैकुम। दुआ देते हैं हम किसी को, सलामती की दुआ देते हैं किसी को। ये था, ये जो है ये खत लिखने का तरीका है। सैदा कदर पहली लाइन में, रहनावारी श्रीनगर इसी के साथ, क्योंकि सैदा कदर रहनावारी श्रीनगर एक ही ये है जगह का नाम है। तो फिर तारीख, जो भी तारीख होगी, आज 4 नवंबर या 5 नवंबर है। आज मैंने लिखा 4, आज 5 नवंबर है। 5 नवंबर 2021। फिर मेरी प्यारी सहेली, मेरे प्यारे दोस्त, अस्सलाम वालेकुम। ये जो हेडिंग है ये खत के लिए हेडिंग है। जो मैंने आपको बताया है कि खत, आपने ये देखा, अच्छी तरह से देखा, आपको आया समझ में? मैम बोर्ड की तरह कैमरा रखिए। बोर्ड की तरफ कर रही हूँ मैं। आप अपना नहीं, ये देखो, आ रहा है नो मैम। सारा आया।
चलो, तो ये खत लिखने का तरीका है। जब हम किसी को खत लिखेंगे तो जब खत लिखा जाता है, खत के मार्क्स 3 हिस्सों में तकसीम किए जाते हैं। जो पहली हेडिंग होती है उसके लिए अगर खत के लिए 8 मार्क्स हैं तो पहली हेडिंग जो है उसके लिए 3 मार्क्स, जो अंदर वाला हम लिखते हैं जो फिर हम खत में लिखते हैं उसके 3 मार्क्स, जो नीचे आता है वो उसके लिए 2 मार्क्स ही मैंने रखे हैं, 3 3 और 2। ये देखा जाता है फिर मार्क्स मिलते हैं, ये ऐसे ही नहीं मिलते हैं। तो खत में पहले हम तारीफ देते हैं और जो दरखास्त होती है, अब मैं आपको बताऊंगी दरखास्त के बारे में भी। दरखास्त में हमें मिसाल के तौर पर नहीं मिल रहा है, तो देखो यहाँ पर मुझे डस्टर नहीं मिल रहा है। चलो मैं देखती हूँ डस्टर पहले, मैं फिर आती हूँ फिर मैं दिखाऊंगी। देखो बेटा, अब हमें दरखास्त लिखना है। मिसाल के तौर पर हमें प्रिंसिपल को दरखास्त लिखना है कि मैं आज बीमार हूं, मैं स्कूल नहीं आ सकूंगी। दरखास्त प्रिंसिपल को भी लिखा जाता है, किसी ऑफिसर को भी लिखा जाता है। तो इस तरह से हम लिखते हैं दरखास्त भी। दरखास्त में लिखना होता है बखदमात, किसकी खदमत में हम भेजते हैं दरखास्त, बखदमात जनाब प्रिंसिपल साहब, प्रिंसिपल साहब मूवेस्ट हाई स्कूल, मूवेस्ट हाई स्कूल, हाई स्कूल सैदा कदल, सैदा कदल, कदल रैनावारी वारी श्रीनगर, श्रीनगर। देखो ये तो ऊपर दरखास्त, ये आपको पहचानना है कि हमें खत लिखना है या दरखास्त लिखना है। अगर खत लिखना होगा तो मैंने आपको बताया खत कैसे लिखा जाता है, और अगर दरखास्त लिखना हो जाता है, दरखास्त लिखना होगा तो कैसे लिखना है। बखदमत जनाब प्रिंसिपल साहब मूवेस्ट हाई स्कूल सैदा कदल रैनावारी श्रीनगर लिखा, जो फिर यहाँ पर लिखना होता है जनाब आली, जनाब आली। इसका मतलब है कि हमें और भी आगे लिखना है, जो मैंने यहाँ निशान लगाया उसका मतलब है और भी हमें आगे लिखना है। तो फिर लिखना है किस बारे में लिखना होगा, दरखास्त, दरखास्त किस बारे में लिखना है। तो जब ये चीज आपकी ठीक हो जाएगी तो नीचे लिखना है होगा, नीचे दरखास्त में नीचे लिखना होता है यह अर्ज़नियाज, क्या है नाम आपका, महले की तरफ से होगा तो महले का नाम लिखना है, किस महले से अपनी तरफ से लिखना हो, अपना नाम, बाप का नाम, रोल नंबर वगैरह। जब आप रस्म को लिखेंगे तो यहाँ लिखना है आपको अर्ज़नियाज, अपना नाम, रोल नंबर, क्लास और तारीख इसमें बहुत जरूरी होती है। तारीख मोरिखा, किस तारीख को आप लिख रहे हैं तो तारीख देनी इसमें बहुत जरूरी होती है। इस तरह से इसके मार्क्स भी 3 हिस्सों में तकसीम हो जाते हैं, ऊपर वाले हिस्से के लिए, नीचे वाले हिस्से के लिए
اور بیچ میں جو ہم لکھتے ہیں تو اس کے لیے بھی مارکس ہوتے ہیں. تو یہ تھا طریقہ جو میں آپ کو بار بار سمجھا رہی ہوں کہ خط اور درخواست میں کیا فرق ہے. خط کیسے لکھا جاتا ہے اور درخواست کیسے لکھا جاتا ہے. تو اب آپ کو خط ہے تو خط لکھنا ہے آپ کو اپنے دوست کو, اس نے کامیابی حاصل کی ہے تو کامیابی پر آپ کو اسے مبارکباد دینی ہے. یہ تو 9th میں بھی شاید آپ نے لکھا ہے یہ خط یہ دوست کو, سہیلی کو. تو پھر آپ سٹارٹ کریں گے کہ آج جب میں نیند سے بیدار ہوئی یا جب میں بازار گئی کچھ چیزیں لانے کے لیے, روٹی لانے کے لیے, دودھ لانے کے لیے بازار گئی, لڑکی کے لیے بازار گیا, لڑکے کے لیے گئے. یہ ضروری ہے, مذکر مؤنث کا فرق کرنا ضروری ہوتا ہے. مذکر مؤنث اس میں ضروری ہے, مذکر ہے یا مؤنث ہے. مذکر مرد کو کہتے ہیں, مؤنث عورت کو کہتے ہیں, نر مادہ بھی اس کو کہتے ہیں. تو اس طرح سے آپ لکھنا شروع کریں گے کہ میں آج جب نیند سے بیدار ہوئی, پہلے میں نے وضو کیا, نماز پڑھی, نماز وغیرہ پڑھی, قرآن شریف کی تلاوت کی, پھر میں بازار دودھ لانے کے لیے گیا یا روٹی لانے کے لیے گیا, دودھ لانے کے لیے گئی, روٹی لانے کے لیے گئی. تو میں نے سنا ہے کہ آج سب لوگ یہ اخبار کا انتظار کر رہے تھے کہ میں نے سنا, میں نے معلوم کیا کہ کیا بات ہے. تو معلوم ہوا کہ آج رزلٹ آنے والا ہے بی اے کا, میٹرک کا, کسی بھی کلاس کا. تو میں نے بہت انتظار کیا. آپ کا رول نمبر مجھے یاد تھا, میں نے آپ کا رول نمبر تلاش کیا تو میں نے کامیاب امیدواروں میں آپ کا رول نمبر پایا. تو مجھے بہت خوشی ہوئی جب میں نے یہ دیکھا کہ آپ نے شاندار مارک سے کامیابی حاصل کی ہے, آپ نے ڈسٹنکشن حاصل کی ہے یا فرسٹ ڈویژن میں آپ نے امتحان پاس کیا. تو مجھے بہت خوشی ہوئی. اور اس خوشی اور میں جب گھر گئی تو گھر والوں نے میری خوشی کے بارے میں پوچھا. میں نے کہا کہ میرا دوست, میری سہیلی کامیاب ہوئی ہے, اس نے اتنے مارکس حاصل کیے ہیں. یہ سب آپ کی محنت اور آپ کی لگن کا نتیجہ ہے کہ جس طرح سے آپ نے محنت کی اور جس لگن کے ساتھ آپ نے پڑھا تو یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ آپ نے اتنی شاندار کامیابی حاصل کی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے گا جب آپ اسی طرح سے محنت کریں گی تو آپ کو اسی طرح سے کامیابی حاصل ہو جائے گی. تو میں میری طرف اپنے گھر والوں کو بھی مبارکباد دینا اور میں جلد ہی آپ کے پاس آنے کی کوشش کروں گی مبارکباد دینے کے لیے. تو پھر نیچے لکھنا ہے آپ کی سہیلی, جو بھی نام آپ کو ہوگا وہ لکھنا ہے, یا آپ کا دوست, آپ کا مرد کے لیے آپ کی, یہ مونس کے لیے, مذکر کے لیے آپ کا, مونس کے لیے آپ کی. یہ ضروری ہے, یہ فرق ہونی چاہیے واضح طور پر. اور اس کے ساتھ تو اب آپ یہ سب اپنا یہ کرو کیمرہ آن تو تاکہ میں دیکھ پاؤں گی کون کون لکھ رہا ہے. تو آپ اٹھاؤ قلم اور یہ درخواست لکھو اور مجھے بھی دکھاؤ کیا لکھا ہے آپ نے. چلو کرو اپنا کیمرہ آن کرو. چلو کیمرہ آن کرو. کوئی نہیں ہے کلاس میں؟ ہاں, کلاس میں کوئی نہیں ہے؟ میم ہے کلاس میں. ہاں کرو کیمرہ آن, جو بھی ہے کیمرہ آن کرو اور مجھے دکھاؤ کیا لکھیں گے آپ. چلو شاباش. میں ابھی لکھ ہاں رہے ہیں. نہیں, ابھی پہلے لکھ آپ ہی میں رہے ہیں. دیکھوں گی نا کون دکھ رہا ہے. آپ کیمرہ سب آن کرو, کیمرہ آن کرو. چلو شاباش, لکھو شاباش لکھو. ایک کا آیا اور باقی بچے, چلو باقی بچے. باقی ایک ہی نے کیمرہ آن کیا ہے, ایک ہی بچہ کلاس میں ہے. فیضان ایوب, صرف اس وقت 3 بچے ہیں کلاس میں, باقی چلے گئے ہیں کلاس سے. تو یہ کوئی فائدہ نہیں ہے کلاس دینے کا. عثما ہے رول نمبر 6, فیضان ایوب ہے
اور ہے آصلہ، باقی کوئی نہیں ہے. باقی کہاں چلے گئے؟ ہاں آپ کے گھر والوں کو میں فون کرواؤں گی کہ آپ اگر کلاس شروع میں سٹارٹ کرتے ہیں پھر کیوں نہیں رہتے ہیں آپ کلاس میں؟ کیا آپ کو اچھا نہیں لگتا ہے پڑھانا؟ چلو آج ہی میں فون کراؤں گی آپ کے گھر والوں کو. لکھا کسی نے؟ ہاں جی میم. چلو دکھاؤ مجھے، دکھاؤ. میم یہ ہے چلو نا. دکھاؤ. چلو ابھی اچھا چلو میں دیکھ رہی ہوں. آج میں سڑک پر چل رہی تھی تو وہی پہ سنا کہ رزلٹ کس کلاس کا وہ نہیں لکھا ہے. اس کو لکھو ہے نا 10th کلاس کا، PUC کا، کچھ بھی. تو پھر میں نے تمہارا کیا ہے تمہارا سنا. تو تمہارا سنا تو میں نے اخبار گیزٹ دیکھا. گیزٹ میں تمہارا نام کامیاب امیدواروں میں دیکھا. یہ یہاں درست کرو، یہ ٹھیک ہے. سنا کیا ہے سنا؟ تو آپ کا نام کامیاب امیدواروں میں دیکھا کہ آپ نے اس کو پھر یہاں ٹھیک کرو. مجھے بہت خوشی ہوئی. میں نے تمہارا سنا کہ تم بھی کہتا آنے تھا. مجھے بہت خوشی ہوئی. یہ تمہاری لگن اور محنت کا نتیجہ ہے. یہ لگن کے ساتھ پڑھتی رہو، پڑھتی رہو یا تو آگے بھی کرنا. کیا آگے بھی کرنا، آگے بھی اسی طرح سے محنت کرنا، کوشش کرا. میں تمہاری دعا میں تمہارے لیے کو میری طرف سے اپنے گھر والوں کو مبارکباد کہنا. وہ ضروری لکھنا ہے اس میں. جب تک یہ لفظ نہیں ہوگا تب تک یہ ادھورا ہے یہ کا. تو میرا سلام کہنا. یہ کس کا تھا؟ ہاں یہ کس کا ہے؟ اس کو ٹھیک کرو، درست کرو اس کو. اور کسی نے لکھا؟ اور دکھا، باقی دکھا. چلو عظما آپ دکھاؤ. عظما دکھاؤ آپ نے کیا لکھا. میم میں نے ابھی نہیں لکھا. لکھو نا، پھر کب لکھے گی آپ؟ یہ آصلہ کا تھا. آصلہ آپ پھر سے کوشش کرو اس کو درست کرنے کی. جلدی میں لکھا. ساری غلطی ہے اور معنی واضح نہیں ہو رہا ہے.
چلو عظما اور فیضان ایوب. فیضان آپ دکھاؤ مجھے. فیضان بیٹا, فیضان کلاس میں نہیں ہے. فیضان آپ دکھاؤ کیا لکھا. فیضان آپ دکھاؤ کہاں ہے فیضان. آپ نے نہیں لکھا ہے. عثمان دکھا مجھے کیا لکھا. فیضان آپ بھی دکھا مجھے کیا لکھا ہے آپ نے. سیرت وہ چلی گئی ہے. سیرت اس کو میں نے ایبسنٹ لگایا ہے. چلو شاباش. عثمان لکھا آپ نے. ہاں عثمان ذرا کیمرہ اپنا آن کرو آپ. عثمان کرو کوشش لکھنے کی. کوشش کرو لکھنے کی. دکھاؤ نا مجھے. کیمرہ آن کرو نا. پہلے کرو کیمرہ آن. آپ نہیں سنتے ہیں. لکھو. چلو کل اس کو لکھ کے رکھنا. اور کل میں پھر سے دیکھوں گی یہ آپ کا یہ جو بھی بچے پریزنٹ تھے وہ سب لکھیں گے. اب اذان ہوئی. چلو آج کے لیے بس اتنا ہی.